बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। जहाँ में मुसलमान मिसले खुर्शीद जीते हैं, यहाँ डूबे वहाँ निकले, वहाँ डूबे यहाँ निकले। इसी मजमून को हज़रत अकमल उम्मत अल्लामा इकबाल ने तो शेर में ढाला, हज़रत इसको वास की शक्ल में आगे पहुंचा रहे हैं। खुलासा ये कि दीन का चिराग बुझ नहीं सकता, वो हमेशा रोशन रहता है। एक जगह अनदम नहीं होता, इंतकाल हुआ है, एक जगह से गया और दूसरी तरफ मुंतकिल हो जाता है। एक शहर में कमज़ोरी आ गई तो दूसरे में वो अपनी रोशनी फैला रहा होता है। खुलासा ये कि दीन का चिराग बुझ नहीं सकता, वो हमेशा रोशन रहता है। गरगीती सरासर बाद गिरद, चिराग मकबूला हरगिज न मीरद। अगर सारी ज़मीन में आंधियाँ आ जाएं तो भी अहलुल्लाह के चिराग गुल नहीं हो सकता। तो चिराग नहीं बुझता, अलबत्ता ऐसा होता है कि बाद मुखालिफ की झोंके की वजह से या किसी नाकदरी की वजह से उसके गुल करने की फिक्र में लग गए। इस ताक में से दूसरे ताक रख दिया जाता है कि यहाँ से उठा के यूरोप में सर उठा रहा होता है, एशिया में नाकदरी की गई तो किसी और मुल्क में, यानी एक चीज से उठा के दूसरी तरफ रख दिया जाता है। अब तब्दील ताक में चिराग की कोई मसलहत नहीं, वो उसी तरह रोशन रहते हैं। नूर हक के कुफ्र की हरकत पे खंदजन फूंको से ये चिराग बुझाया न जाएगा। ये भी हज़रत अल्लामा इकबाल नवरुल मरकज़ू का शेर है। हम मानी चल रही होती हैं हज़रत की तशरीहात और उनकी शेर व शायरी। उसी जगह के लोगों के मसलहत से ऐसा किया गया, या रोशनी से महरूम न हो, या इस वजह से कि मबादा ये नादां अपने हाथ पैर न चला लें। एक मरतबा बचपन में मैं और मेरे एक और अजीज, कि वो भी बच्चे थे, घर में शरारत करने लगे। नासमझी के जैसे जैसे बच्चों की तबीयत होती, चिराग को फूंक मारकर गुल करने लगे। घर वालों ने उसको ऐसी जगह रख दिया कि फूंक न पहुंच सके। उस वक़्त मट्टी के वो कटोरे जैसे होते थे, चिराग बने, उसमें तेल डाला जाता, बत्ती होती थी। तो ये उस ज़माने की बातें हैं। बिजली और ये जदीद चीज़ें नई मुतारिफ हुई थी। तो उसको नीचे से ऊपर रख देता कि बच्चे उसको साथ खेल न सकें। घर वालों ने इसकी ऐसी जगह रख दिया कि फूंक न पहुंच सके। हमने टोपी उछालना शुरू कर दी, उन्होंने और ऊंचा रख दिया। तो मकसूद ये है कि बेकदरी करने की बदौलत उन सरकशी करने वाले से चिराग दूर हो जाता है। जो लोग इन दीनी इक़दार की कदर नहीं करते तो उनसे चिराग ऊंचा हो जाता है। तो बाज़ बुजुर्गों की किरामत मनकूल है कि आंधी से उनका चिराग नहीं बुझता था। तो अल्लाह ताला के चिराग को कौन बुझा सकता है? चिराग राह के इज़्ज़त बरफरोज़द हर आकस्तुफ जिंदा रशश लेबनूरद। फारसी हम लोग ने पढ़ी लेकिन मशक नहीं रही तो काफ़ी वो हो जाता है, तो इसलिए ये मेरी कोताही समझे जाए। हज़रत की बातें तो बहुत, लेकिन शुक्र है कि नीचे तर्जमा होता है
بس چراغ کو اللہ تعالی نے روشن کیا، اس کو گل کرنے کے لیے جو پھونک مارے گا اس کی داڑھی جل جائے گی۔ اس ریشس بسوزد پر مجھ کو لطیفہ کے طور پہ ایک حکایت یاد آ گئی۔ ہر آنکس تف زند ریشس بسوزد، یہ اس شعر کا دوسرا حصہ ہے کہ جو بھی پھونک مارے گا اپنی داڑھی جلا دے گا۔ حضرت فرماتی کہ مجھے لطیفے کے طور پہ ایک حکایت یاد آئی کہ ایک احمق نے کسی کتاب میں دیکھا کہ جس شخص کی داڑھی لمبی اور سر چھوٹا ہو وہ بیوقوف ہوتا ہے۔ اس کو شبہ ہوا، آئینہ میں چہرہ مبارک ملاحظہ فرمایا، اپنی صورت پر حماقت کی علامت کو منطبق پایا۔ آپ کو درستی کی فکر ہوئی، کینچی وغیرہ تلاش کی، کچھ نہ ملا، مجبور ہو کر داڑھی کو چراغ کے سامنے کر دیا، کیونکہ سر کو بڑا کر نہیں سکتے تھے، داڑھی کو چھوٹا کرنے لگے۔ جتنی داڑھی باقی رکھنا تھی اس کو مٹھی میں لے لی، باقی کو جلانے کے واسطے چراغ پر رکھنا تھا کہ آگ کی لپیٹ سے ہاتھ علیحدہ ہو گیا اور داڑھی کا صفایا ہو گیا۔ احمق تھا، علامت کو علت سمجھا کہ رفع مستلزم ہے رفع معلول کو، کہ وہ جو چیز نشانی تھی اس کو اصل سے وجہ سمجھا، جو اصل چیز تھی اس کو ہٹانے کے بجائے جو ظاہری چیز سامنے تھی اس کو ہٹانے لگا۔ دوسرے بے عقلی یہ کی کہ اس قدر جلد سے کام لیا کہ ابھی یہ حکایت پڑی تھی اور ابھی وہ جلد بازی میں آ گیا کام۔ خیر بعد میں مقر ہوئے کہ واقعی کتاب میں سچ لکھا ہے۔ اپنے بیوقوفی کا اقرار کیا، میں ضرور احمق ہوں۔ ہاں، اس داڑھی کے جلنے کا اتنا اثر تو ضرور ہوا ہے کہ اتنی سمجھ فوراً آ گئی کہ میں احمق ہوں۔ علامت کی دفع ہوتے ہی حماقت معلوم ہو گئی۔ اسی طرح چراغ خداوندی کو بجھانے والوں کی ریش جل جاتی ہے۔ نور حق کے کفر کی حرکت پہ خندہ زن، پھونکوں سے چراغ بجھایا نہ جائے گا۔ حضرت علامہ محمد اقبال نور اللہ مرکزو کی انہی چیزوں کا شعر چل رہے ہیں ساتھ۔ تو مقصود یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بندوں کی مصلحت کی وجہ سے مقام تبدیل فرماتے رہتے ہیں، کبھی ایشیا میں ہوتا ہے، کبھی مشرق وسطی میں ہوتا ہے، دین کی نشر و اشاعت کے اس راز کو محقق مشائخ کسی خلیفہ کو سجادہ نشین نہیں بناتے، اسی راز کو محقق مشائخ کسی خلیفہ کو سجادہ نشین نہیں بناتے، بلکہ ہر جگہ کسی جگہ ہو اس مقام کو حاصل کرے وہی سجادہ نشین ہے، اور اس سجادے پر بیٹھنے سے صاحب مقام تھوڑا بنتا ہے، وہ تو مقام باطن ہے، خواہ ہرات میں ہو خواہ کوفہ و بصرہ میں ہو۔ حضرت سے کسی نے پوچھا حکیم الامت سے کہ حضرت آپ نے گدی کیوں نہیں بنائی؟ تو فرمایا اس سے نہیں بنائی کہ کوئی گدھا آ کے بیٹھ نہ جائے۔ ان حضرات نے اور ہمارے محققین اکابرین نے اس خاص مقام کے ساتھ اپنی خلافتوں کو مقید نہیں رکھا۔ جہاں بھی باصلاحیت شاگرد و طالب حق آیا اور اس نے کام شروع کر دیا اور وصول اللہ کی اور قبول اللہ کی علامتیں اس میں ظاہر ہونی شروع ہو گئی، چاہے وہ ہرات میں ہو، چاہے وہ
मशरिक़ वस्ता में हो, एशिया में हो, यूरोप में हो, बर्मा में हो, उसको इजाज़त दे दी जाती है, वो वहीं पे अपने चिराग को रोशन करके बैठ जाते हैं। वाखिर दान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल